बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हसन अवान, आप देख रहे हैं न्यूज़ विद एहसन। आज का टॉपिक कराची, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, मेगा सिटी, 3 करोड़ की आबादी का शहर, जिसकी निज़ामत या जिसकी मेयरशिप का इंतखाब जो है वो आइंदा कुछ दिन में, 1-2 रोज़ में होने वाला है। और इसके लिए जो बिसात है, सियासी बिसात है, वो बिछा दी गई है। और पहली बार ऐसा हुआ जो इन हालिया इंतखाबात के बाद कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कराची ने अपना मैंडेट दिया। इससे कबल कराची शहरी आबादी और देही आबादी, ये 2 तकसीमें सिंध को अलग अलग किए रहीं। और अब पहली बार है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिस तरह देही इलाकों में मकबूल है, बिल्कुल उसी तरह शहरी इलाकों में भी उसे वोट मिला है। MQM ने इन इंतखाबात का बाइकआउट किया था, जो अमूमी तौर पर कराची के जो सिंध के शहरी इलाके हैं उनकी नुमाइंदा जमात कहलाती है। गो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इमरजेंस के बाद या ज़बरदस्ती मैंडेट उनको दिए जाने के बाद MQM का जो वोट बैंक था वो मुकम्मल तौर पर जो है वो डिस्ट्रॉय हो गया था। इससे कबल जो दीगर सियासी वजूहात थीं वो भी जो है वो शामिल हाल रहीं। मगर अब जमात इस्लामी एक बड़े शेयर होल्डर के हैसियत से एक बार फिर इमर्ज हुई और शहर की जो है वो नुमाइंदा जमात होने का दावा करती रही। हाफिज़ नईमुर्रहमान जमात इस्लामी के जो मेयर के कैंडिडेट हैं, और जमात इस्लामी दूसरी बड़ी पार्टी बनी इस शहर की जो बल्दियाती इंतखाबात थे उनमें। क्योंकि इससे कबल होता ये था कि अगर कभी भी मार्शल लॉ की सूरत हाल होती थी मुल्क में या MQM बाइकआउट करती थी, तो कराची की निज़ामत झोली में गिरती थी सीधी बराह रास्त जमात इस्लामी की। तो इसलिए इन्हें आमरीतों का दौर जो है वो बहुत पसंद है। और जमहूरियत और जमहूरी दौर चाहे जैसा भी हो, वो जमात इस्लामी के लिए कोई ज़्यादा काबिल एहतराम या काबिल इज़्ज़त नहीं रहा कभी भी। अभी सूरत हाल ये थी कि MQM ने बाइकआउट किया इन इंतखाबात का, मगर जो मुल्क में जमहूरियत कायम थी, मुल्क में जमहूरी हुकूमतें मौजूद थीं, इलेक्शन कमीशन आज़ाद था, इलेक्शन हुए। शहरी आबादी जहाँ से MQM ने बाइकआउट किया, उन शहरी आबादी का वोट बैंक जो है वो ग्रैब करने में कामयाब हुई जमात इस्लामी। मगर जो कराची के नवाही इलाके थे, जो पॉपुलर वोट बैंक है हमेशा से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसको गेन किया। इसके अलावा भी मुख्तलिफ इलाकों में जो शहरी इलाके कहलाते हैं, वहाँ पर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी री इमर्ज हुई, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत में कमी हुई। तो ये जो पूरी सूरत हाल थी, ये कराची की मेयर के जो दावेदार थे, कराची की निज़ामत के दावेदार हाफिज़ नईम साहब, जमात इस्लामी के कैंडिडेट, उनके लिए नाकाबिल कबूल थी। और वो इस कदर भौखला गए कि वो तरह तरह के जो इल्ज़ामात हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे आयद करने में मसरूफ़ हैं आजकल। उनका ये फरमाना है कि PTI ने क्योंकि इमरान खान ने कराची की निज़ामत के लिए जमात इस्लामी की हमायत का ऐलान कर दिया है, तो PTI के जो 63 उम्मीदवार जीते हुए हैं वो तमाम के तमाम अब हमारे साथ शामिल हो गए हैं, और बस कराची की निज़ामत जो है वो जमात इस्लामी को मिल गई है। जबकि 9 मई के बाद की सूरत हाल की वजह से अब तहरीक इंसाफ के जो जीते हुए नुमाइंदगान हैं, उनका वोट किस जानिब है ये कोई वाज़ेह नहीं कर सकता। हो सकता है कि वो इमरान खान की ऐलान के मुताबिक जमात इस्लामी को वोट करें, या हो सकता है वो इमरान खान के ऐलान को बाला ताक रखते हुए ना सिर्फ शहर के मुस्तकबिल बल्कि अपने ज़ाती और सियासी मुस्तकबिल के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करें। तो इस सूरत हाल को भांपते हुए जमात इस्लामी ने तरह तरह के इल्ज़ामात आयद करना शुरू कर दिए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़। मौसूफ़ हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब फरमाते हैं कि पीपल्स पार्टी ने 70 के इंतखाबात का जो नतीजा था वो कबूल नहीं किया, इसलिए पाकिस्तान टूट गया। तो मौसूफ़ से एक सादा सा सवाल, सिंपल सा सवाल कि सरकार, अगर पीपल्स पार्टी ने 70 के इंतखाबात का आपके मुताबिक नतीजा कबूल नहीं किया था, तो 77 का नतीजा आपने क्यों कबूल नहीं किया था और मुल्क को क्यों मार्शल लॉ की जानिब धकेला था? आमिर कासिम गद्दार ज़ियाउल हक की हुकूमत को
کس نے کندھا دیا تھا؟ عامر غاصب غدار، ضیاء الحق کی جو پالیسیز تھیں ان کو کس نے کندھا دیا تھا؟ کیا پیپلز پارٹی کا جمہوری رد عمل جو 70 کے انتخابات کے بعد انہوں نے دکھایا وہ اتنی بڑی بائنڈنگ تھی؟ عامر غاصب غدار، یحییٰ اور اس کے جو حواری تھے وہ بھٹو کے غلام ہو گئے تھے، اور انہوں نے حرب و حربہ استعمال کیا کہ پاکستان کو توڑنے پر جو نتیجہ نکلا جس کا سرکار حقیقت اس سے بہت مختلف ہے، اور پاکستان کو توڑنے والے اور پاکستان کے عوام کے ووٹ کی عزت نہ کرنے میں آپ بھی شامل حال تھے۔ البدر الشمس پیپلز پارٹی نے نہیں بنائی تھی، یہ کس کی بنائی ہوئی تنظیمیں تھیں؟ کس نے جو ایسٹ پاکستان کے جو شیر بٹے تھے مجیب الرحمان کی جماعت کو کالعدم کرنے کے بعد، ان شیئرز میں سب سے زیادہ حصہ کس نے لیا تھا؟ اس کے علاوہ اس ملک میں ہیروئن کلچر انٹروڈیوس کروانے میں آپ کا کردار، اس ملک میں بد امنی، لا قانونیت، کلاشنکوف کلچر، یہ تمام انٹروڈیوس کروانا آپ کی ذمہ داری تھی، آپ اس میں برابر کے شراکت دار تھے۔ اس ملک میں جو کچھ ہوتا رہا نام نہاد جہاد کے، افغان جہاد کے نام پر، اس میں سب سے زیادہ مستفید آپ لوگ رہے۔ مشرف کے دور میں، عامر غاصب غدار مشرف کے دور میں جو افغان وار ڈکلیئر کی امریکہ نے، اس میں بھی سب سے زیادہ جو فوائد سمیٹے وہ آپ نے سمیٹے۔ مذہبی جماعتوں نے ایک اتحاد کریٹ کیا، اس اتحاد کا کیا فائدہ ہوا؟ آپ نے KPK میں حکومت بنائی، کیا کیا؟ آپ نے عمران خان کے ساتھ مل کے KPK میں دوبارہ حکومت بنائی 2013 میں، تب آپ کی کیا خدمات تھیں؟ کون سے جو آپ نے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں شریعت نافذ کر دی تھی وہاں پر؟ کون سے آپ نے اکنامک گولز جو تھے وہ پورے کیے؟ کون سی آپ نے ایسی کارکردگی دکھائی جو باقی ملک میں نہیں تھی؟ آپ کو کراچی کی نظامت بھی ملی، ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ ملی، آپ نے کون سی کارکردگی دکھا دی؟ اس شہر کے بہتری کے لیے آپ نے کون سے اقدامات کیے جو آپ اب پاکستان پیپلز پارٹی پہ الزام لگا رہے ہیں کہ ان کا رویہ غیر جمہوری ہے یا غیر سیاسی ہے یا بلا بلا بلا، اور اس طرح کے عجیب و غریب قسم کے الزامات، ملک توڑنے کے الزامات؟ اصل میں ملک توڑنے والے تو آپ خود تھے۔ خیر، آپ کا اپنا جو رویہ ہے وہ کتنا جمہوری ہے آپ خود اندازہ لگا لیں۔ آپ کا فرمانا ہے جی ہمیں 9 لاکھ ووٹ ملے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کو 3 لاکھ ووٹ ملے ہیں، تو اس لیے ہم بڑی جماعت ہو گئے۔ تو سر اگر اس انداز سے کوئی بڑی جماعت ہوتی ہے تو پھر 2002 میں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہونی چاہیے تھی پورے ملک میں، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی پاپولر ووٹس کے حساب سے ملک کی سب سے بڑی جماعت تھی 2002 کے الیکشنز میں، مگر حقیقتاً قومی اسمبلی میں ان کا نمبر تیسرا رہا۔ حکومت بنائی کاف لیگ نے، حزب اختلاف میں بیٹھے MMA یعنی آپ لوگ، اور پاکستان پیپلز پارٹی تیسرے نمبر پر تھی۔ تو اس اعتبار سے تو پھر طریقہ کار میرا خیال ہے پھر چینج کر لینا چاہیے، نشستوں کی بجائے ووٹس کو گننا چاہیے۔ یہ صدارتی انتخابات نہیں ہو رہے تھے سر، یہ جمہوری پارلیمانی نظام کے تحت انتخابات ہو رہے تھے جس میں سیٹس کو گنا جاتا ہے، ووٹس کو نہیں گنا جاتا۔ تو نشستوں کے اعتبار سے پاکستان پیپلز پارٹی اس شہر کی سب سے بڑی جماعت ہے، اور اگر تحریک انصاف کے کچھ لوگ جو عمران خان کو ڈس اون کرتے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان کی دیگر جمہوری قوتوں کے ساتھ کھڑا ہونے کا فیصلہ کرتے ہیں، تو اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی قصور نہیں ہوگا، اس میں کوئی قصور ہاں اگر آپ اس کو قصور بنانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی مرضی ہے، کیونکہ آپ کا ہمیشہ سے وتیرہ رہا ہے کہ آپ باطل قوتوں کا بازو بننے کی بہت اچھی صلاحیت رکھتے ہیں۔ شہر چلانا یا نہ چلانا، ملک چلانا یا صوبہ چلانا، یہ تو آپ کے بس کی بات نہیں ہے، مگر باطل قوتوں کا بازو بننے کی صلاحیت آپ میں بدرجہ اتم موجود ہے۔ تو ٹھیک ہے سر، لگے رہیں، آپ چاہتے ہیں کہ شہر کے لیے کچھ اچھا نہ ہو بلکہ انتشار میں ہی یہ 5 سال بھی گزریں، تو شاید آپ کی یہ خواہش پوری نہیں ہو پائے گی، اور پاکستان پیپلز پارٹی دیگر سندھ کے علاقوں کی طرح سندھ کے دارالخلافہ ہے، پہلی مرتبہ اس پر حکومت کرنے کا جو حق انہیں ملا ہے وہ اسے ڈیلیور بھی کر کے دکھائیں گے۔